असहाब फील का वाक़या कुरान मजीद के अजीम वाक़यात में से एक है कि जब यमन का बादशाह अबरहा अशरम अल-हबशी एक ताकतवर फ़ौज और एक बड़ा हाथी का लश्कर लेकर काबा शरीफ को मस्मार करने के इरादे से मक्का शरीफ की तरफ बढ़ा, लेकिन खुदा का हुक्म उस पर गालिब आया और उन पर परिंदों के झुंड भेजे जिन्होंने लश्कर पर कंकरों की बारिश करके उनको खाए हुए भूसे की मानत कर दिया। नाजरीन, इस मुख्तसर वीडियो में हम आपको तफसील से बताएंगे कि हाथी वाले यानी असहाबुल फील के साथ क्या हुआ। ये वाक़या अल्लाह ताला का एक मुजज़्ज़ा था जिसने काबा शरीफ को उसके दुश्मनों से महफूज रखा। असहाब फील का वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से 50 दिन कबल पेश आया, जिसका जिक्र सूरतुल फील में आया है। ये वाक़या अल्लाह ताला की अज़मत और कुदरत की रोशन निशानी है। यमन का बादशाह अबरहा अशरम एक ईसाई हुक्मरान था। उसे मालूम हुआ कि अरब के लोग सिर्फ बैतुल्लाह की ताज़ीम करते हैं और दूर दूर से लोग हज के लिए आते हैं, तो उसने बहुत बुरा महसूस किया। वो चाहता था कि लोग बैतुल्लाह शरीफ की बजाय इसके बनाए हुए गिरजे की ज़ियारत करें ताकि इसकी बादशाहत और ईसाई मजहब की तशहीर हो। रवायात में आता है कि अरब के कबीला बनी कुनाना के कुछ नौजवान रात के वक़्त अबरहा के बनाए हुए गिरजाघर में दाखिल हुए और वहाँ पेशाब और पखाना करके भाग गए। जब ये बात अबरहा तक पहुँची तो उसने पूछा कि ये कौन लोग थे जिन्होंने गिरजाघर की बेहुरमती की है। तो उसे बताया गया कि ये अरब के चंद नौजवान थे जो मक्का मुकरमा के रहने वाले हैं। ये सुनकर अबरहा बहुत गज़बनाक हुआ और उसने लोगों के सामने कसम खाई कि वो मक्का मुकरमा जाएगा और काबा शरीफ को मस्मार कर देगा ताकि अरब के लोग मजबूर होकर मेरी बनाई हुई इबादतगाह की तरफ आएं। फिर उसने एक बड़ा लश्कर तैयार किया और मक्का मुकरमा की तरफ रवाना हुआ ताकि काबा शरीफ को तोड़ दिया जाए। उसके लश्कर में हज़ारों सिपाही, घोड़े, तलवारें और दीगर जंगी सामान और उसके साथ बड़े बड़े हाथी शामिल थे जो अरब वालों ने पहले कभी नहीं देखे थे। वो खुद सबसे बड़े हाथी पर सवार हुआ जिसका नाम महमूद था। जब अबरहा अपने लश्कर के साथ मक्का शरीफ के करीब पहुंचा तो उसने अहले मक्का के अमवाल और जानवर लूट लिए। इन्हीं में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जनाब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के 100 ऊँट भी शामिल थे। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब अबरहा के पास गए और जब अबरहा ने उनकी शख्सियत की अजमत और जाहर जलाल को देखा तो वो अपने तह से उठकर खड़ा हो गया। कहने लगा, क्या आप मुझे मेरे इरादे से रोकने आए हैं? तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब उससे मुखातिब हुए, नहीं, मैं तो अपने ऊँटों को लिए आया हूँ। तुम्हारे सिपाही मेरे ऊँट लूट कर ले आए हैं जिन्हें वापस किया जाए। अबरहा ने हैरत से पूछा, मैं तुम्हारे घर यानी काबा शरीफ को ढाने आया हूँ और तुम्हें अपने ऊँटों की फिक्र है। बड़ी अजीब बात है। तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने तारीख साज जवाब दिया कि मैं अपने ऊँटों का मालिक हूँ, इसलिए इनकी वापसी का मुतालबा करता हूँ। काबा शरीफ का मालिक अल्लाह है, वो खुद इसकी हिफाजत फरमाएगा। ये सुनकर अबरहा को बहुत ताज्जुब हुआ, मगर उसने हमले का इरादा तर्क न किया। कहने लगा कि तुम्हारा खुदा इस घर को मुझसे नहीं बचा सकता, और हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के ऊँट उनको वापस कर दिए। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब हरम काबा शरीफ में तशरीफ़ लाए और ग़िलाफ़े काबा को पकड़कर दुआ की कि ऐ रब, इस घर के मालिक, हमें हमारे दुश्मनों से बचा।
اور اپنے گھر کی حفاظت فرما۔ اور پھر اہل مکہ کو حکم دیا کہ وہ پہاڑوں پر چڑھ جائیں۔ دوسرے دن ابرہہ نے اپنے لشکر کو مکہ کی طرف پیش قدمی کا حکم دیا، لیکن اس کا ہاتھی جس کا نام محمود تھا وہ مکہ کی طرف ایک قدم بھی نہ اٹھاتا تھا۔ باقی اس کو جس طرف بھی موڑتے وہ اس طرف چلنا شروع کر دیتا، لیکن جیسے ہی اس کا منہ کعبہ کی طرف موڑتے وہ وہیں بیٹھ جاتا۔ ابرہہ گستاخ کو کیا معلوم تھا کہ ان کا مقابلہ تو اہل مکہ سے تھا ہی نہیں۔ انہیں کیا خبر تھی کہ جس گھر کو وہ گرانے چلے تھے اس کا مالک تمام کائنات کا مالک ہے۔ پھر اچانک اللہ تعالیٰ نے اپنا لشکر ان کی طرف بھیجا۔ آسمان سے پرندوں کے غول آئے، چھوٹے چھوٹے پرندے جن کے پاس سجیل یعنی پکی ہوئی مٹی کی کنکریاں تھیں، جو انہوں نے ابرہہ کے لشکر پر برسانا شروع کر دی، جس سے ابرہہ کی فوج تتر بتر ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ کا عظیم معجزہ رونما ہوا جب پرندوں نے ابرہہ کے لشکر پر کنکریاں برسائیں تو سپاہیوں کے جسم چیرے گئے، ان کے جسموں میں سوراخ ہو گئے اور وہ زخمی ہو کر گر پڑے۔ ہاتھی بھی زخمی ہو گئے، کوئی بھی نہ بچ سکا۔ وہ سب کے سب کھائے ہوئے بوسے کی مانند ہو گئے، جس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے سورہ الفیل میں کیا ہے کہ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ کیا تمہارے رب نے ان کے داؤ کو غلط نہیں کر دیا اور ان پر پرندوں کے غول بھیجے جو ان پر پکی مٹی کی کنکریاں برساتے تھے، جس سے ان کو کھائے ہوئے بوسے کی مانند کر دیا۔ ناظرین محترم، اصحاب فیل کا واقعہ پوری انسانیت کو یہ پیغام دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طاقت کے آگے کوئی بھی طاقت ذرا برابر بھی نہیں۔ کعبہ شریف اللہ تعالیٰ کا گھر ہے، وہی اس کی حفاظت کرتا ہے، اور اگر انسان ظلم اور تکبر کرے تو اللہ تعالیٰ کی پکڑ بہت سخت ہوتی ہے۔ یہ وہ دن تھا جب لوگوں نے دیکھا کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کی حفاظت کی، کہ ننھے ننھے پرندوں نے ہزاروں کا لشکر تہس نہس کر دیا۔ ان کے پنجوں میں چھوٹا سا کنکر جب ان پر گرتا تو ان کے جسموں کو درمیان سے چیر کر رکھ دیتا۔ لوہے کے ہود، ہاتھیوں کی موٹی کھالیں ان کے سامنے کچھ بھی نہ تھی۔ کنکریوں نے انہیں کاغذ کی مانند چیر کر رکھ دیا۔ ابرہہ شدید زخمی ہو کر لشکر سے بھاگ نکلا، لیکن اس کا انجام بھی بہت عبرتناک ہوا۔ اس کے جسم کا گوشت گلنے سڑنے لگا اور اس کے جسم کے ٹکڑے راستے میں ہی ایک ایک کر کے جسم سے علیحدہ ہونے لگے، اور وہ یمن تک پہنچنے سے پہلے ہی اذیت ناک موت مر گیا، اور اس کا غرور اور طاقت مٹی میں مل گئی۔ ناظرین اکرام، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اپنے دوستوں سے شیئر کیجیے۔ جزاک اللہ خیر، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔